अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रीना शिकरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब करना आपने भूलना नहीं है। आज दो अहम बातें आपसे करनी है। पहला तो ये कि जो नैब तरमीम के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि वो सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज करेंगे, क्या सुप्रीम कोर्ट एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को रिवर्स कर सकती है। और दूसरा ये कि जो प्रोहिबिटेड फंडिंग केस से मुतालिक जो सूरत हाल नजर आ रही है, इसका मुमकिन फैसला और जो सवाल उठ रहा है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी आयद हो सकती है कि नहीं। अब मौजूदा हुकूमत की स्ट्रैटेजी को अगर देखा जाए या उनका कोर फोकस ज़रा ऑब्जर्व किया जाए, पीडीएम की हुकूमत है, बहुत सारी जमातों पर मुश्तमिल ये हुकूमत नज़र आती है। इनका एक ही इस वक्त ओपोनेंट है इन तमाम जमातों का, और वो है इमरान खान। वो एक बाइंडिंग फोर्स जिसने इन तमाम जमातों को इकट्ठा कर दिया, ऑल्दो के सबकी डिफरेंट आइडियोलॉजीज हैं, लेकिन हैरत की बात यह है कि ये सारे एक हो चुके हैं। अच्छा, और दूसरा इनका जो कोर फोकस में नजर आता है कि भाई अपने इस ओपोनेंट की रेपुटेशन को कैसे डैमेज किया जाए, एक कैसे डेंट डाला जा सकता है, और दूसरा ये जो लॉन्ग स्टैंडिंग केसेस हैं उनके जरिए इनकी पॉलिटिकल एक्टिविटीज, इनकी सियासी सरगर्मियों को, इमरान खान को कैसे रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। सो नैब तरमीम के ऊपर आते हैं। पहले तो नैब तरमीम के हवाले से अदालत उज़्मा, आपको याद होगा कि अहम केसेस के हवाले से जो अदालत उज़्मा की जानिब से अस्कुद नोटिस की समाअत के दौरान कहा गया कि जी देखना होगा कि वन साइडेड का पार्लियामेंट में आया कि कोई वन साइडेड कानून साजी तो नहीं हो रही, क्योंकि पार्लियामेंट में इस वक्त ऑपोजिशन तो दिखाई नहीं देती। और पार्लियामेंट का हाल ये है वैसे भी कि जहां पर ऑपोजिशन लीडर राजा रियाज साहब ये कहें कि वो अगला इलेक्शन नून लीग के टिकट पे लड़ेंगे, तो इसके बाद तो पार्लियामेंट की लेजिटिमेसी पे भी बहुत सवालात आयद हो जाते हैं। हमारे पास मिसाल मौजूद है कि मुशर्रफ दौर में नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस NRO किस तरह से आया था और बाद में अदालत की जानिब से कैसे उसे नल एंड वॉइड करार दे दिया गया था। हाल ही में कासिम सूरी साहब की रूलिंग को कैसे रिवर्स कर दिया गया अदालत की जानिब से। कहने का मकसद ये है कि अब इस बात को अगर अदालत समझेगी कि यहाँ पर कानून साजी ऐसी कुछ हो रही है पार्लियामान के अंदर जो कि आइन की किसी शिक से मुतसादिम है, या फिर मेलिफाइडी इंटेंशंस पर बेस्ड है, या अपने केसेस भुगताने के लिए कानून साजी की जा रही है, सो अदालत ऐसे में ज़रूर कोई ऐसा फैसला दे सकती है कि जिससे एक्ट ऑफ पार्लियामेंट रिवर्स किया जाए या उसे नल एंड वॉइड करार दे दिया जाए। दूसरा ये कि इमरान खान साहब जहां पर बोलते हैं कि 36 में से 24 अराकीन वो इस वक्त जमानतों पर बाहर हैं। सो कैबिनेट, वो कहते हैं कि जी आपके 60% से ज्यादा आपकी कैबिनेट के लोग, मेंबर्स इस वक्त जमानतों पे बाहर मौजूद हैं, और वही तमाम लोग इस वक्त कानून साजी के इस अमल में शरीक हैं। सो एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट का एक एलिमेंट सामने आ जाता है, एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नजर आता है कि जी कैसे ये तमाम वो लोग हैं, और ये अदालत में भी ये बात रेज हुई थी कि कैसे ये मफादात का टकराव जो है वो नजर आ रहा है कि आप बैठ के कानून साजी भी कर रहे हैं, और ये अवामी या कौमी मफाद में ये कैसे हो सकता है। ये नेचुरली ये दिस सीम्स टू बी फॉर द बेनिफिट ऑफ यू, बट ये लार्जर इंटरेस्ट में कभी भी नहीं नजर आ सकती है। ऐसे में फैटफ की भी ग्रे लिस्ट से हम अभी कंप्लीटली बाहर नहीं आए हैं। जो फैटफ की टेक्निकल टीम ने पाकिस्तान का दौरा करने आगे आने वाले मंथ्स में उन्होंने यही चीज ऑब्जर्व करनी है कि किस तरह से पाकिस्तान एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और कम्बैटिंग टेरर फाइनेंसिंग पर काम कर रहा है, या किस तरह से वो सस्टेन किए जा रहे हैं। नेचुरली कुछ बहुत ऐसे मेजर स्टेप्स और पाकिस्तान ने वो इकदाम उठाए हैं कि जिसकी वजह से पाकिस्तान के उस कारकर्दगी को सराहा भी गया है, बट वी आर नॉट आउट ऑफ द ग्रे लिस्ट येट। वो आके ये देखेंगे कि किस हद तक इंप्रूवमेंट और वो कैसे सस्टेनेबल बनाई जाएगी, उसके लिए पॉलिटिकल कमिटमेंट भी रिक्वायर्ड है। उसमें एक बहुत बड़ा स्टेप फैटफ के उस जो स्टेप्स हमने लेने थे उसमें मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी एक बहुत बड़ा इकदाम हमने उठाना था कि मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम हम कैसे यकीनी बनाएंगे। और आप जानते हैं कि नैब में जो केसेस हैं वो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से बहुत मेजर केसेस नैब में मौजूद हैं। सो ऐसे में एक इंप्रेशन ये क्रिएट होता है कि पार्लियामेंट में इस वक्त जो नैब तरमीम के भी हवाले से कानून साजी हुई है उससे अपने केसेस से जान छुड़ाने के लिए, केसेस से बाहर निकलने के लिए, बचने के लिए ये कानून साजी की जा रही है। इससे क्या उस पर इम्पैक्ट और कैसे असरअंदाज होगा, क्योंकि फैटफ की टेक्निकल टीम जो है वो लेटर ऑन पाकिस्तान का दौरा करेगी,
اس کے ساتھ ساتھ میں یہاں پر جو فورن فنڈنگ کیس اور جس کو کہا گیا کہ اس کو پروہیبٹڈ فنڈنگ کیس کہا جائے، اور چیف الیکشن کمیشنر نے اس بات سے انور منصور خان صاحب نے جب یہ کہا تھا کہ اس کو پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 کے تحت اس کو پروہیبٹڈ فنڈنگ کیس قرار دیا جائے، انہوں نے اس بات سے اگری بھی کیا تھا چیف الیکشن کمشنر نے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے انور منصور خان صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں، انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کا اب بنتا ہے کہ وہ کسی بھی جماعت کو اگر وہ ان پہ پابندی عائد کرنا چاہیے، فیصلہ کرنا چاہیے، یہ چیف الیکشن کمشنر کا کے ڈومین کا نہیں ہے، یہ کام ہے فیڈرل گورنمنٹ کا. بسائڈز اس پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 جس کے مطابق قانونی طور پر پیسہ ضبط کیا جا سکتا ہے لیکن کسی جماعت پر پابندی نہیں عائد کی جا سکتی. اچھا، یہ سوال بڑا ایسا سوال ہے کہ بھائی اس پر کیا اگر سیاسی جماعت پہ کسی پہ پابندی عائد ہوگی تو لیٹس سے تھوڑی دیر کو ہم یہ ڈبیٹ ایک طرف چھوڑ بھی دیتے ہیں کہ لگ سکتی ہے کہ نہیں لگ سکتی ہے. میرے ساتھ بڑے انٹرسٹنگلی ایک پروگرام کے دوران پینل میں شہزاد چودھری صاحب موجود تھے. شہزاد چودھری صاحب نے ایک بات بڑی زبردست کہی. انہوں نے کہا کہ یہ کسی ایک جماعت کے اکبر ایس بابر صاحب سامنے کیوں آئے ہیں، صرف دیگر جماعتوں کے اکبر ایس بابر صاحب سامنے کیوں نہیں آ رہے. حالات کچھ مختلف نہیں ہوں گے دیگر جماعتوں کے بھی، لیکن صرف ایک پارٹی کو نہیں. یہ جو 8 سال سے کیس چل رہا ہے صرف ایک پارٹی نہیں، آپ کو باقیوں کو بھی پیرل لے کے چلنا ہے اور باقیوں کے بھی آپ نے حال کو ذرا دیکھنا ہے. انور منصور خان صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ جو سورسز آف فنڈنگ ہے وہ تمام چیزیں کیونکہ اسکروٹنی کمیٹی کے سامنے رکھ چکی گئی تھیں اور انہوں نے ساری چیز پروو بھی ہو چکی ہیں. سو بہرحال سب کچھ سامنے ہے اور وہ کہتے ہیں سب کچھ ٹرانسپیرنٹ ہے. اس پر اب فیصلہ کس طرح سے آئے گا. لیکن شہزاد چودھری صاحب کی بات بڑی انٹرسٹنگ تھی کہ اکبر ایس بابر دوسرے پارٹیوں کے اور کدھر ہیں. جب اب بات کر لیتے ہیں کہ جی پابندی آپ لگانے سے ہوگا کیا. پابندی آپ لیٹ سپوز آپ نے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی عائد کر دی، آپ نے ان کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو ریسٹرکٹ کر دیا، وہ کیا ہوگا. مشرف دور میں آپ کو یاد ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاسی سرگرمیوں پر پابندی عائد کی گئی تھی اور راتوں رات ہی پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے نام سے پارٹی رجسٹر ہوتی ہے. اس کے سربراہ امین فہیم صاحب ہوتے ہیں. مشرف دور میں جب محترمہ بے نظیر بھٹو ضلع وطنی پر تھی اس دوران پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز پارلیمان کا حصہ تھی. اور آج بھی ہم جانتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ یہ پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی، ہم اس کو اس نام سے جانتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے نام سے جبکہ وہ رجسٹرڈ ہے. سو فواد چودھری صاحب گزشتہ دور حکومت میں کہتے تھے کہ ٹی ایل پی ایک کلعدم جماعت ہے، پروسکرائبڈ آرگنائزیشن ہے، اس کو بین کیا جائے. بین کی طرف آیا، اس کو پھر ان بین بھی کیا گیا. سو میرا نہیں خیال ہے کہ آپ کسی بھی جماعت پر آپ پابندی عائد کر دیں یا اس کو بین کر دیں اور اس سے کوئی مسئلے کا حل نکل جائے گا. کیونکہ اگر آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو بین کیا تو پھر یہی نظر آئے گا جو کہ ہمارے پاس یہ انسٹنسز موجود ہے، شاید وہ تحریک انصاف پاکستان کے نام سے اپنے آپ کو رجسٹر کروا کے دوبارہ سے ایکٹیو ہو جائے. سو بہت ہی اس وقت میرے خیال سے جہاں پر ہم چاہتے ہیں کہ جی آپ لاجیکل اینڈ کی طرف ضرور آپ جو کہتے ہیں اور آپ بڑے پرعزم نظر آ رہے ہیں کہ لاجیکل اینڈ پہ آپ نے سارے کیسز کو لے کر آنا ہے موجودہ حکومت نے. لیکن موجودہ حکومت جو کچھ اس وقت بھی بڑے تیزی میں جو کچھ کرنا چاہ رہی ہے اس سے ایک اور یہ جو پرسیپشن کریٹ ہو رہا ہے اور یہ جو امپریشن آ رہا ہے کہ وہ ایک تو ایک ونڈکٹیو موڈ میں جا چکی ہے، وہ انتقامی کارروائی کی طرف جا چکی ہے جہاں پہ وہ اپنے اوپوننٹ پہ تو انتقامی کارروائی کر رہی ہے لیکن ساتھ ساتھ وہ اپنے کیسز کو بھی کسی منطقی انجام تک لانے کے لیے اور اس سے کس طرح سے اس کو ایویڈ کرنے کے لیے کیا قانون سازی ہونی چاہیے ابھی وہ بھی اس وقت نظر آتے ہیں سارے ایٹ دی ہیلم آف افیئرز. سو کیسے یہ معاملات آگے چلیں گے، عوام بڑا کلوزلی اس کو دیکھ رہی ہے. اور آج انٹرسٹنگلی ایک اور چیز سرفیس ہوتی ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ جی فنڈز ایلوکیٹ کیے جائیں گے اور کل کے ایجنڈا جو کہ ای سی سی کا جو ایجنڈا ہے اس میں پوائنٹ نمبر 5 واز ویری انٹرسٹنگ جس میں کہا گیا کہ ایلوکیشن آف فنڈز فار دی ریپیئرنگ اینڈ مینٹیننس آف منسٹرز انکلیو. سو ایک طرف مصدق ملک صاحب کہتے ہیں ہمارے پاس زہر کھانے کو پیسے نہیں اور دوسری طرف منسٹرز انکلیو کے لیے اس کی ریپیئرنگ اس کی مینٹیننس کے لیے آپ کو فنڈز ایلوکیٹ کرنے پڑے ہو. سو لیٹس جسٹ ہوپ کہ حکومت اپنی پرائیورٹیز کو بہتر طور پر سیٹ کر سکے گی. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اپنے فیڈ بیک اور سجیشن سے ضرور آگاہ کیجیے.